बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पेशावर हाई कोर्ट का बड़ा अहम फैसला सामने आया है और हम अक्सर देखते हैं कि बच्चे जब माइनर होते हैं तो वो अपने बाप से ख़र्चा, महीने का ख़र्चा, मेंटेनेंस क्लेम करते हैं और अदालतें फ़ैसले देती हैं बच्चों का ख़र्चा 18 साल तक बाप की ज़िम्मेदारी है कि वो बच्चों को ख़र्चा दे। बिल्कुल वैसे ही पेशावर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला सामने आया जिसमें बाप और वालिदैन बुज़ुर्ग थे और बेटे कमाने वाले थे और वो वालिदैन को ख़र्चा नहीं दे रहे थे और पेशावर हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला जारी किया। बड़ा अहम फ़ैसला, तारीख़ी फ़ैसला जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और साथ हम बात करेंगे कि लाहौर हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला सुनाया है। ये 74 साल पुराना ज़रई अराज़ी का एक तनाज़ा था जिस पर फ़ैसला जारी किया गया है। जस्टिस मोहम्मद शान गुल साहब ने फ़ैसले में कहा है कि ज़बानी मुआहदे की कानूनी हैसियत तय की है। अब जानते हैं कि अक्सर औकात हमें ये सुनने को मिलता है, देहातों में ये होता है कि ज़ुबानी इकरारनामा हो जाता है, गवाहों की मौजूदगी में वो कहते हैं कि इतने लाख में हमने आपका ये इतने कनाल ज़मीन ले ली है और उसकी बुनियाद पर फिर आगे उसी ज़बानी मुआहदे की बुनियाद पर आगे इंतकाल भी हो जाता है जब वो जाके रेवेन्यू हुकाम के सामने बयान देते हैं। क्योंकि हमारा जो लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है वो ये कहीं नहीं कहता कि इकरारनामा या जो मुआहदा है, कॉन्ट्रैक्ट है, उसका लिखा होना ज़रूरी है। ये कोई ऐसी शिक मौजूद नहीं है हमारे लॉ ऑफ एविडेंस में या जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसके अंदर जिसमें ये कहा जाए कि जो मुआहदा है वो रिटन होना ज़रूरी है। नहीं, वो ओरल भी हो सकता है। ओरल के लिए ज़रूरी है कि फिर गवाहान होने चाहिए, गवाहों की मौजूदगी में हो। तो अब जो जस्टिस मोहम्मद शान गुल साहब हैं, ये 74 साल पुराना एक डिस्प्यूट था एग्रीकल्चर लैंड का जिसको लाहौर हाई कोर्ट के पास आया और उन्होंने ज़ुबानी मुआहदे की कानूनी हैसियत तय कर दी है। गवाहों के बगैर ज़बानी मुआहदे की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। जस्टिस मोहम्मद शान गुल साहब ने यह वाज़े कर दिया है। जस्टिस मोहम्मद शान गुल साहब ने शहरी सईद अहमद की दरख्वास्त पर 16 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फ़ैसला जारी किया है। दरख्वास्त गुजारों के मुताबिक 157 कनाल अराज़ी अब्दुल हमीद से 9,000 रुपये में ज़बानी मुआहदे की में ख़रीदारी की गई, लेकिन अभी तक अराज़ी का कब्ज़ा नहीं दिया गया जो गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दाम है। इस हवाले से ट्रायल कोर्ट और सेशन कोर्ट ने हक़ाइक़ के बरअक्स दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। उनका जो दावा था ट्रायल कोर्ट ने भी खारिज कर दिया, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने भी खारिज कर दिया और उसके बाद अब रिवीजन फ़ाइल की थी, निगरानी फ़ाइल की थी उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में। जस्टिस मोहम्मद शान गुल साहब ने अपने तहरीरी फ़ैसले में ये कहा है कि मौजूदा केस में ज़बानी मुआहदे के मौका पर कोई गवाह था ना दस्तावेज़ी सबूत मौजूद है। अदालत ने करार दिया कि ज़बानी मुआहदे के वक्त गवाहों का मौजूद होना लाजमी है। फ़रीक़ैन में ज़बानी मुआहदे के मौका पर गवाहों का ना होना ऐसा मुआहदा कानूनी हैसियत नहीं रखता। अदालत ने अपने फ़ैसले में तहरीर किया कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों के हवाले भी अपने फ़ैसले में दिए। जस्टिस मोहम्मद शान गुल साहब ने फ़ैसले में ये करार दिया कि दरख्वास्त गुजार ट्रायल कोर्ट में कोई मरकज़ी गवाह अपनी सफाई में पेश करने में नाकाम रहा। दरख्वास्त गुजार ने मुस्तकिल कब्ज़े के लिए दरख्वास्त दायर की जिसको सिविल और सेशन अदालत ने मुस्तरद कर दिया, जिसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने शहरी की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए जो सिविल अदालत का फ़ैसला था और सेशन अदालत का फ़ैसला था उसको बरकरार रखा और अदालत ने कहा कि अगर आप ये समझते हैं कि ज़ुबानी मुआहदा वैलिड हो तो आपको उस गवाहों की मौजूदगी में मुआहदा करना पड़ता है। गवाहों की मौजूदगी के बगैर जो मुआहदा किया जाता है की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। ये मैं अपने उन नाजरीन को जो देहातों के रहने वाले हैं और वहाँ पर अक्सर जो ज़मीनों का लेन देन होता है या मुआहदात या इकरारनामे किए जाते हैं और वो मेजॉरिटी ज़ुबानी किए जाते हैं, इकरारनामे ज़ुबानी कलामी किए जाते हैं। तो ओरल जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें जो प्रेजेंस ऑफ विटनेसेस है वो बहुत ज़रूरी है और अगर गवाह नहीं होंगे तो ज़ुबानी मुआहदे की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। इस वजह से ख़याल कीजिए कभी भी ऐसा कोई मुआहदा ना तय पाएँ जिसमें गवाह मौजूद ना हों। दूसरी तरफ पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला सामने आया है और पेशावर हाई कोर्ट ने ये तारीख़ी फ़ैसला दिया है। पेशावर हाई कोर्ट ने नाफरमान बेटों को 3,000 रुपये फ़ी कस माहाना वालदैन को अदा करने का हुक्म दिया है। माँ बाप को माहाना 6,000 रुपये देने का अदालत ने हुक्म किया है। पेशावर हाई कोर्ट ने 6 नाफरमान बेटों को, ये 6 नाफरमान बेटे हैं, हर बेटा 3,000 देगा।
ہر بیٹا والدین کو 3,000 دے گا تو یہ ٹوٹل 18,000 روپے بنیں گے والدین کو جو ایک ماہ میں خرچہ دیا جائے گا۔ پشاور ہائی کورٹ نے 6 نافرمان بیٹوں کو 3,000 روپے فی کس ماہانہ والدین کو ادا کرنے کا حکم دیا اور ایس ایچ او کو پیسے جمع کر کے پہنچانے کی ہدایت کی۔ پشاور ہائی کورٹ میں بوڑھے والدین کو بے سہارا چھوڑنے پر بیٹوں کے خلاف کیس دائر کیا گیا جس کے اوپر سماعت کی۔ ایس ایچ او اور بیٹے عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے حکم جاری کیا تھا ایس ایچ او کو، متعلقہ ایس ایچ او کو، کہ آپ ان کے بیٹوں کو عدالت میں پیش کریں۔ عدالت نے ایس ایچ او پر برہم ہوتے ہوئے کہا کہ ہم نے بیٹوں کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے تھے، آپ بغیر ہتھکڑیوں کے ان کو لے آئے ہیں۔ جب ہم نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے تو آپ نے ان کو گرفتار کر کے لانا تھا۔ یہ کیا کسی بھی کنسیشن کے مستحق ہیں جو اپنے بزرگ والدین کو، بیمار والدین کو ذلیل کر رہے ہیں، ان کو دھکے دے کے گھر سے نکال دیتے ہیں، ان کو نہ یہ کھانے پینے کو کچھ دیتے ہیں، نہ ان کو یہ ماہانہ خرچہ دیتے ہیں۔ جب یہ چھوٹے تھے تو اپنے سارے حقوق لیتے تھے۔ جب بچہ چھوٹا ہو اور اگر ان کی بریک اپ ہو جائے فیملیوں میں اور وائف اپنے بچوں کے لیے عدالت میں جاتی ہے تو پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ ہم ہمیشہ بچے کی ویلفیئر کا کرتے ہیں، ہم ہمیشہ بچے کے جو تحفظ، ان کے جو حقوق کا تحفظ ہے وہ عدالتیں کرتی ہیں۔ عدالتیں اس وجہ سے کرتی ہیں کہ بچے کو حقوق دلوانا عدالتوں کی ذمہ داری ہے۔ وہیں پہ اگر اولاد جوان ہو جائے، بالغ ہو جائے اور وہ نافرمان ہو اور وہ اپنے والدین کے حقوق کا خیال نہ رکھے، بزرگ والدین کے حقوق کا خیال نہ رکھے، تو یہ عدالتوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ عدالتیں اس معاملے کو دیکھیں۔ جب ایس ایچ او ان بیٹوں کو بغیر ہتھکڑی کے لے آیا تو اس کے اوپر عدالت نے ایس ایچ او پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان کے ہم نے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے تھے گرفتاری کے، اب بغیر ہتھکڑی کے لے آئے۔ جسٹس روح امین صاحب نے کہا کہ بیوی کا بھی حق ہے، پڑوسیوں کا بھی حق ہوتا ہے، لیکن والدین کا حق سب سے زیادہ ہے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب نے کہا کہ ایک کمرے کے گھر میں والدین نے 6 بچوں کو پالا لیکن آپ لوگ ایک ماں باپ کو نہیں سنبھال سکے۔ سماعت کے دوران بوڑھے والدین کے ساتھ ساتھ وکلا اور اسٹاف بھی آبدیدہ ہو گیا۔ عدالت میں موجود وکلا اور عدالت میں موجود جو سٹاف تھا وہ بھی رونے لگ گیا جب جو آنریبل بینچ ہے پشاور ہائی کورٹ کا، انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی، آپ لوگوں کے اندر انسانیت نہیں ہے۔ ایک کمرے کا گھر تھا، ماں باپ نے ایک کمرے کے گھر میں 6 بیٹوں کو پالا، آپ کو پال پوس کے جوان کیا، اور آج جب آپ کمانے والے بن گئے اور آج یہ والدین یہ بھوکے مار رہے ہیں اور آپ کے پاس اتنا نہیں ہے کہ ان کو کچھ کھلائیں، تو یہ کیا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ تو وہاں پر موجود جو وکلا تھے اور وہاں پر موجود جو سٹاف تھا عدالت کا وہ رونے لگ گیا، اتنی وہاں پر انوائرمنٹ بنا اور عدالت اتنی خفا ہوئی۔ عدالت نے تمام بیٹوں کو 3,000 روپے ماہانہ والدین کو حکم دے دیا اور ایس ایچ او کو ہدایت دی کہ ہر ماہ کی 26 سے 28 تاریخ تک تمام بیٹوں سے 3,000 روپے لے کر ان کے گھر پہنچائے جائیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ جو ریکوری ہے، جو پیسے اکٹھے کرنے ہیں، اگر تو عدالت خالی حکم جاری کر دیتی، وہ بیچارے والدین پھر اگر وہ عمل درآمد نہ کرتے، وہ پھر دھکے کھاتے رہتے، وہ پھر عدالتوں میں جاتے۔ عدالت نے اس کی ریکوری کا جو انتظام کیا وہ خوبصورت ہے۔ ایس ایچ او کو کہا ہے کہ ہر مہینے کی 26 سے 28 تاریخ کو آپ نے پیسے اکٹھے کرنے ہیں، پیسے اکٹھے کر کے آپ نے ان تک پہنچانے ہیں۔ جسٹس اشتیاق صاحب نے کہا کہ اے جی صاحب جو ایڈوکیٹ جنرل تھے، والدین کے تحفظ کے لیے آپ لوگوں نے جو آرڈیننس بنایا تھا وہ صرف دکھانے کے لیے تھا، صوبائی حکومت کو اس حوالے سے قانون سازی کرنا چاہیے۔ دوران سماعت بڑا بیٹا بوڑھے والدین کو ساتھ لے جانے پر رضامند ہوا، جس پر عدالت نے کہا آپ لے جائیں انہیں اور خدمت کریں ان کی اور دعائیں لیں، باقی بیٹے ہر ماہ فی کس 3,000 روپے والدین کو ادا کریں، اور ایس ایچ او کو کہا کہ اگر یہ ادا نہیں کریں گے تو ان کو تھانے میں بند کر دیں، ان کو گرفتار کر کے جب تک پیسے نہیں والدین کے دیں گے ان کو نہیں چھوڑا جائے۔ یہ ججمنٹ ڈویژن بینچ نے جاری کر دی ہے۔ یہ اتنا خوبصورت فیصلہ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ آرڈیننس بھی آیا ہے، حکومت اس کے اوپر کام بھی کر رہی ہے، لیکن ہمارے ملک میں اور ہمارے نظام میں اتنی ٹیکنیکلٹیز ہیں، کوئی آرڈیننس اس کو نہیں چلنے دیا جاتا۔ آرڈیننس لایا جائے تو عدالتیں اڑا دیتی ہیں، آرڈیننس کے علاوہ اپوزیشن کوئی ایسی قانون سازی نہیں ہونے دیتی اور ہمیشہ بلیک میل کرتی ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ انشاءاللہ والدین کا جو تحفظ آرڈیننس ہے وہ ہمارے ملک میں ایکٹ آف پارلیمنٹ بنے گا اور والدین کو تحفظ ملے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔